जा सकते हो। आज इन्होंने कहा जी कि हमें ऑर्डर है, सिक्योरिटी रिस्क है, हम आगे जाने नहीं दे सकते। इसकी हम मजम्मत करते हैं। इसमें कई मरतबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर पास किए हैं। फिर 36 पिटीशन है इसमें पेंडिंग थी, वो 36 पिटीशन एक यकजा करके 3 जज साहिबान के सामने वो लगाई गई और एक कंसेंट ऑर्डर हुआ जिसमें ये कहा गया कि जो हमारे मुलाकातें हैं ट्यूसडे वाले दिन वकला की और फैमिली की और थर्सडे वाले दिन जिसमें फैमिली की और लीडरशिप की मुलाकात होगी, ये बाय ऑल मीन्स होगी और इस पे जेल इंतज़ामिया का एक कंसेंट ऑर्डर आया था कि हम उसको कर लिया करेंगे। जब से अदालत ने ये ऑर्डर किया है 24 मार्च को, उसके बाद एक ही मुलाकात हुई है 25 तारीख, उसके बाद आज तक मुलाकात नहीं हो सकी। आजकल जो हम इंडिया के खिलाफ इकट्ठे हैं और हम ये एक मैसेज देना चाह रहे हैं कि इंडिया के खिलाफ हम यकजा होंगे, इंडिया की हर जो मुज़ाहिमत है उसका हम शदीद और सख्त जवाब देंगे और हर हाल में जवाब देंगे इंशाअल्लाह ताला और बहैसियत एक कौम देंगे। ऐसे हालात में खान साहब जैसे लीडर जो मकबूल तरीन लीडर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उसको चेयरमैन या उनके दूसरे वकला की मुलाकात न देना काबिल मज़म्मत है। ऐसे से कौम में दरार पड़ेगा। इस तरह हालात में अगर इजाज़त ना भी होती तो स्पेशल इजाज़त आप दे देते, बजाय इसके कि आप अदालती अहकामात पे अमल दरामद न करें। इंतज़ार करेंगे कि कब हमें इजाज़त मिलती है, तब तक हम इधर होंगे। मुलाकात नहीं हो पा रही। आपने कहा है कि जेल अडियाला के बारे में बताया कि सिक्योरिटी रिस्क है, लेकिन फैसल चौधरी साहब जो हैं वो पहुंच चुके हैं गेट नंबर 5 पे। गलबन उनकी मुलाकात हो जाए, उनका क्या रास्ता है, वो किस रास्ते से जा सकते हैं? देखो, जिस तरीके से भी जाए, जिस तरीके से जाने चाहे, नहीं जाने चाहिए, या किसी को ना दे या सबको जाने दे, और क्यों ना जाने दे, मुलाकात कराएं। कोई अडियाला में सिक्योरिटी रिस्क नहीं है। कोई अगर सिक्योरिटी रिस्क है, आप उसकी सारी प्रोसीजर प्रोवाइड करें, लोगों को लेके जाए। 5 वकला जाते हैं, 3 फैमिली मेंबर मिलते हैं, इन्हीं लोगों के लिए आप अरेंजमेंट करके एक ही गाड़ी में ले जाएं, वापस उनको ले आएं। खान साहब के साथ मिलना बहुत ज़रूरी है, ये उनका आईनी कानूनी हक है, ये अदालत का हुक्म है। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि अगर उनका हक ना होता, अदालत का ऑर्डर ना होता, लेकिन आजकल जो पाकिस्तान के हालात है इंडिया के खिलाफ, ऐसे हालात में तो स्पेशल अरेंजमेंट करना चाहिए ताकि खान साहब से फैमिली और वकला की मुलाकात हो। कल से सोशल मीडिया पे बहस चली हुई है कि बैरिस्टर गौर के बहुत ही ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात हैं ऊपर तक, तो उनको किसी भी सूरत में नहीं रोका जाएगा। और दूसरी जानिब में कुछ ये भी कहा जा रहा है कि बैरिस्टर गौर की मुलाकात नहीं होगी, अगर उनकी मुलाकात हो जाएगी तो फिर उन पर तनकीद शुरू हो जाएगी। देखो, ये तो मुलाकात करना भी है तो वो भी मुतनाज़ है, मुलाकात ना भी हो वो भी मुतनाज़ है। वो तो हमारे लोग करते हैं, वो हमारी अपनी परिवार की बातें वो हम करते रहेंगे। लेकिन जो लोग कहते हैं कि मेरे कोई अच्छे ही ताल्लुकात है, तुम्हारे विश के ताल्लुकात होते और बेहतरी की तरफ हम जाते हैं, लेकिन किसी के कोई ताल्लुकात नहीं है। ताल्लुकात अगर है तो हम बयानिया के और खान साहब के लिए सारा कुछ चाहते हैं। हमारा कोई ज़ाती एजेंडा नहीं है, मेरा तो बिल्कुल ही नहीं। मैं एक अकेले घूमता फिर रहा हूँ और जब तक खान साहब की एतमाद हासिल है तब तक उसके लिए जाता रहूँगा, वरना अपने प्रोफेशनल वकालत में वापस आऊँगा। बनने से पहले मरीम नवाज पेमेंट दी थी कि वो रास्ता हमें आता है, उसमें कि कैसे अपना काम अपने बातें मनवाई जाती हैं, तो क्या कुछ ये कि बस ऐसा रास्ता नहीं है या उसके लिए वो रास्ता बंद कर दिया गया है? देखो, वो डीलों पे यकीन करने वाले हैं कि कौन सा रास्ता इख्तियार करें। हमने आईनी और कानूनी रास्ता इख्तियार किया है। खान साहब कह चुके हैं कि मैं बाहर आऊँगा तो आईन और कानून करेंगे। आज की मुलाकात भी हम ये नहीं कह रहे हैं कि कोई ताल्लुकात के बिना पे करो, हम कहते नहीं, हमारा राइट है, अदालत ने ऑर्डर किया है, लिहाजा हमारी मुलाकात कराएं। ये खान साहब का राइट है और अदालत का हुक्म है। अच्छा, अलीमा खान साहबा ने कंसर्न शो किया था कि इमरान खान को आइसोलेट किया जा रहा है, जिसकी वजह से बहुत से तफाज़ात बनते जा रहे हैं। आप समझते हैं कि इमरान खान साहब को इस वक्त आइसोलेट किया गया है? देखिए, वकला की मुलाकात होनी चाहिए, फैमिली की मुलाकात होनी चाहिए और मुलाकात रेगुलरली होनी चाहिए। 2 मरतबा मुलाकातें ये होनी चाहिए। दूसरी बात है, अदालत का हुक्म यही है कि मुलाकात हो। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि जो बेल पर ना हो और इस पर ट्रायल कर रहे हो, आईनी कानूनी तौर पर 15 दिन में अदालत के सामने उसको प्रोड्यूस करना भी लाजिम है। लिहाजा ये बिल्कुल होने चाहिए ताकि ये जो खदशात है ये ख़त्म हो। थैंक यू जी, थैंक यू। कम जा जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं अली ज़फ़र साहब भी आ चुके हैं जी। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, बताइएगा कि आप तो सेनेटर हैं, आपको भी रोक लिया गया है, क्या वजूहत हो सकती हैं, क्यों नहीं आपकी मुलाकात होने पा रही है? ये तो आज तो बड़ा ज़रूरी बात करनी थी, क्योंकि आपको पता है कि हमारा एक तरफ हिंदुस्तान जो है वो हमें ललकार रहा है और इमरान खान साहब की आवाज़ पूरी कौम सुनना चाहती है। बहुत ज़रूरी है कि उनसे हम इस पर मुशावरत करें ताकि वो
قوم کے لیے آواز اٹھا سکیں اور ہم پھر مقابلہ کر سکیں دشمن کا. آج تو پاکستان کے لیے ہم نے آج ملاقات کرنی تھی. آج کا دن روکنا درست نہیں ہے. سینیٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت انڈیا اور پاکستان کے حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہیں، اور کوئی خاص پیغام لے کر آئے تھے خان صاحب کے پاس آج آپ؟ اگر ملاقات ہوتی ہے تو کیا ایسا پیغام جو ہے وہ آپ پارٹی کی طرف سے لے کے آئیں گے؟ بالکل بہت ضروری میری تو ملاقات تھی، اسی کے لیے میں آج آیا تھا. میں تو انتظار کروں گا کہ ابھی شاید ہمیں اجازت اگر ملتی ہے اور ہم جا کے ان سے بات کر سکتے ہیں تو پھر آپ کے سامنے آ کے بالکل. اچھا، جن کا لسٹ میں نام ہوتا ہے ان کو ملاقات نہیں کروائی جاتی، اور جن کا لسٹ میں نام نہیں ہوتا وہ لوگ ملاقات کے لیے پہنچ جاتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا نظر آ رہا ہے کہ پارٹی کے اندر کچھ دراڑیں ہیں جس کی وجہ سے وہاں پر ملاقات نہیں کرائی جا رہی؟ لیکن یہ تو خان صاحب نے بڑا کلیئر ڈائریکشن دے دیا تھا. بیسٹر گوہر صاحب لاسٹ ٹائم میٹنگ میں تھے، میں تو ایک مل نہیں سکا. پچھلی 3-4 میٹنگ سے مجھے ان کے نہیں ملنے دیا گیا، لیکن اندر سے خان صاحب نے جو پیغام بھیجا انہوں نے کہا کہ لسٹ شسٹ کو آپ چھوڑیں، میرے ساتھ جو مل سکتا ہے مجھے آ کے ملے. میرے پارٹی کے لوگ ہیں، مجھے تو ملنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو آپ کیوں لسٹ بنا رہے ہیں؟ اس لیے خان صاحب تو ہر ایک سے ملنا چاہتے ہیں. ہم سارے خان صاحب کے ہی سپاہی ہیں اور ہم خان صاحب کے ہی پاس جا کے. آپ سینیٹر بھی ہیں، سیاسی بصارت بھی رکھتے ہیں، آپ کی سیاسی بصارت کیا کہتی ہے کہ کیوں پچھلے 2-3 مہینوں سے ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی؟ کیا وجہ ہے؟ دیکھیں آج اب کیوں نہیں کرائی جا رہی، کیا نہیں کرائی جا رہی، وہ بیسکلی خان صاحب کو ایک آئسولیشن میں رکھنا چاہتے ہیں. وہ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ان تک ہماری انفارمیشن نہ پہنچ سکے، ہم ان سے بات نہ کر سکیں، ان کو آگاہ نہ کر سکیں کہ باہر کیا ہو رہا ہے. اور ان کی جو ایڈوائس ہوتی ہے، ان کی جو ڈائریکشن ہوتا ہے، وہ پھر ہمارے سے بہت اونچا ڈائریکشن ہوتا ہے، وہ ہمیں نہ ملے. یہ بیسکلی موقف یہ ہے کہ ہمیں ڈائریکشن نہ ملے. جب ڈائریکشن نہیں ملتا تو پارٹی بھی کنفیوز رہتی ہے. انڈیا کے ساتھ اس وقت اپنا حالات کشیدہ ہیں. کیا آپ پاکستانی پی ٹی آئی جو ہے وہ کیا اس وقت حکومت کے ساتھ کھڑی ہوگی اگر جنگ شروع ہوتی؟ دیکھیں یہ اس میں حکومت یا اپوزیشن کا معاملہ نہیں ہے، سیاست کا ایشو نہیں ہے، یہ پاکستان کا ایشو ہے. ہم پاکستان کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے. خان صاحب نے آپ کو پتہ ہے لاسٹ ٹائم کیا کہا تھا؟ انہوں نے جب اسی طرح کا مسئلہ ہوا تھا، اس وقت پرائم منسٹر تھے پاکستان کے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ قوم ایک ہے، یہ بہادر قوم ہے، ہم کسی دھمکی سے نہیں ڈرتے. اگر ہمارے اوپر آپ نے حملہ کیا تو ہم جوابی حملے کا سوچیں گے بھی نہیں، ہم جوابی حملہ کر دیں گے. جوابی حملے کے علاوہ کوئی جواب نہیں ہوگا. یہ ان کا کہنا تھا. یہ ان کی کال جو ہے، جو ان کا انہوں نے کہنا ہے، وہ آج بھی کھڑا ہے. اور میرے پی ٹی آئی کا جو بھی سپورٹر ہے، جو بھی جینوئن عمران خان صاحب کو بے یقین رکھتا ہے، وہ عمران صاحب کی اس بات پہ کھڑا رہے گا. اچھا، اس لیے پاکستان کی بات کریں، حکومت کی بات نہ کریں. علی ظفر صاحب، کل آپ نے اجلاس میں کہا کہ ایک مشترکہ اجلاس ہونا چاہیے، آل پارٹی کانفرنس ہونی چاہیے، وزیر اعظم کو بلانی چاہیے اور عمران خان کو بھی اس میں شرکت کرنی چاہیے. اس کے بعد کوئی آپ کے ساتھ کانٹیکٹ ہوا کسی کے ساتھ حکومتی رہنما سے؟ کوئی اس طرح کی آگے ڈیولپمنٹ ہوئی جس سے عمران خان تک بات پہنچے یا آگے بات چل سکے کچھ؟ جی دیکھیں، میں ابھی تک میرے تک کوئی رابطہ نہیں ہوا اس پہ، لیکن آج کا میرا جو ملنے کا مقصد تھا وہ یہی ان سے ڈسکس کرنا تھا. کیونکہ جب تک عمران خان صاحب کی آواز نہیں اٹھے گی، اور ایک بار وہ آواز اٹھ گئی اور لوگوں نے سن لیا، تو وہ پھر گونجے گی پوری دنیا میں، اور پھر ہمارا مقصد بھی پورا ہوگا اور ہندوستان کے تو جو ڈیزائن ہے وہ بھی خاک میں مل جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا قوم کے لیے ضروری ہے، اور آج کی میٹنگ میری اسی لیے بہت ضروری تھی کہ خان صاحب سے پھر ان کا ڈائریکٹ پیغام لے کے آؤں، اور ان کو ان کی آواز کے اس وقت اتنی ضروری ہے جتنا ہمارا نیوکلیئر بام. اچھا، لاسٹ سوال بتائیے گا کہ کیا فیصل چودھری صاحب اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں یا رہنما ہیں؟ دیکھیں، میرا خیال ہے وہ وکیل ہیں. بالکل مجھے لاسٹ ٹائم خان صاحب ملے تھے، اور خان صاحب نے انہیں بالکل کوئی ایسی بات نہیں کی کہ آپ ہیں یا نہیں ہیں. تو جب تک خان صاحب کسی کو ہاں یا نہ کریں، میرا خیال ہے کسی اور کا حق نہیں ہے کہ وہ کسی کے اوپر انگلی اٹھائیں یا کسی کے اوپر کسی کو کہیں آپ پارٹی میں ہیں یا نہیں ہیں. میری نظر میں ہم سب
जो ओहदे रखते हैं वो खान साहब की बदौलत है, खान साहब की मानत है। खान साहब जब चाहे वो कह सकते हैं कि आपका ये ओहदा है या नहीं है। इसी तरह एक पार्टी चलती है। मेरा ख्याल है बाकी हम सारे बराबर हैं। अच्छा, आप पार्लियामेंटेरियन हैं और पाकिस्तान तहरीक साहब के सीनियर रहनुमा भी हैं। तो फैसल चौधरी साहब तो गेट नंबर 5 पे पहुंच गए हैं। आप एनी ओहदा भी रखते हैं, पीटीआई में ओहदा भी रखते हैं, आपकी मुलाकात नहीं हो पा रही। वो कौन से रास्ते से आते हैं, किस रास्ते से जाते हैं, मुलाकात हो जाती है, बाहर आके खान साहब से बात भी बता देते हैं, वो रास्ता आपको क्यों नहीं आता? नहीं, देखिए मेरा ख्याल है कि मुझे उसका नहीं ना मैं इस पर कोई कॉमेंट करना चाहूँगा। मेरी नज़र में बहुत बार हुआ है कि मुझे भी जाने दिया गया है, बहुत बार हुआ है मुझे नहीं जाने दिया गया। ये अब एक प्रोसेस आपके सामने है, कोई इसमें छुपी हुई बात नहीं। आप तो इधर होते ही हैं, मैं आपको हमेशा देखता हूँ। आप दोपहर हो, गर्मी हो, सर्दी हो, आप खड़े हुए हैं और आप देखते हैं हालात क्या हैं और अदालतों के हालात भी आप देख रहे हैं। बहरहाल ये है, हमने इसी में अपनी सियासत करनी है। थैंक यू।